रहमान रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी राय शहीद नदीम अहमद के साथ, मैं हूँ आपकी मेजबान नाजिया चौधरी। नाज़रीन, हर फैसले में ताखीर, कदम कदम पर समझौते, किसी वाकया सानहे से कुछ ना सीखना, अपने अपने मुफाद, अपनी अपनी सियासत, यही होना था, यही होता रहेगा। अवाम को तब्दीली की ख्वाहिश के साथ साथ वज़ीरे आज़म की बातें अच्छी लगती हैं और एक उम्मीद है कि शायद 71 वर्ष के बाद किसी को इनका ख्याल आ जाए। अवाम की अपनी पुलिस हो, सर्कुलर रेलवे बहाल हो, लोग बेहतर बसों में सफर करें, लोग यहाँ का पैसा यहीं इस्तेमाल करें, लूटी हुई दौलत ही नहीं, लूटी हुई जमीनें भी वापस मिले, आबादी का दुरुस्त अयन हो तो आप प्लानिंग कर पाएंगे। अवाम बार बार आजमाइशों से गुजर कर थक चुके हैं, एक उम्मीद की नई किरण भी मायूसी में बदलने लगी है। याद रखें, अगर मायूसी के साथ थकन बढ़ती रही तो बहुत नुकसान हो जाएगा। अब तो अवाम का ख्याल रखना नई हुकूमत का काम है। हमेशा हुक्मरानों ने अवाम का इस्तेमाल किया है, अब तो थोड़ी गरीब अवाम पर नवाजिश कर दे, इन्हें भी खुशहाली की फजा में सांस लेने का मौका फराहम कर दे। क्या अवाम की खुशहाली के ख्वाब पूरे होंगे? क्या करप्शन फ्री मुल्क का क्या अमल में आएगा? ऐसे ही बहुत से अवामी सवालात के जवाबात के अलावा हालात हाजरा पर अपना तजिया पेश करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मरूफ तजियाकार सीनियर सहाफी शाहिद नदीम अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम और नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि इंट्रो में आपने बात की है कि क्या अवाम जो है वो खुशहाली के ख्वाब और करप्शन फ्री मुल्क का क्याम के हवाले से क्या ये दोनों बातें जो हैं वो मौजूदा हुकूमत जो है वो पूरी कर सकेगी, तो उस हवाले से ये है कि 71 साल से ये कौम जो है, ये अवाम जो है, ये खुशहाली के ही ख्वाब देख रही है और ख्वाबों पर कोई पाबंदी नहीं होती। ख्वाब जरूर देखने चाहिए, लेकिन ख्वाब को अगर आप हकीकत मान लेते हैं और उस हकीकत की दुनिया में, ख्वाब में होते हुए हकीकत समझते हुए उस दुनिया में रहते हैं, तो वो खुद को धोखा देने के मुतरादिफ है। तो खुशहाली जो है वो उम्मीद है, एक उम्मीद की किरण जो है वो नई हुकूमत की शक्ल में नजर आती है और उम्मीद की जाती है कि ये जो है वो खुशहाली अवाम को मिलेगी, उनके मसाइल का तदारक होगा और ये मुल्क जो है वो सही सिमत की तरफ गामजन होगा। लेकिन ये कारकर्दगी पर मुनहसर है मौजूदा हुकूमत की। अगर वो कारकर्दगी दिखाती है सिर्फ डायलॉग बोलने से या सिर्फ बैरून मुल्क देखकर चीन को या दीगर ममालिक को कि उन्होंने करप्शन का खात्मा किस तरह किया है, और उस तरह हम यहाँ पे बगैर ग्राउंड रियलिटी को देखते हुए हम मनसूबा बंदी किए बगैर पॉलिसी का जो गुज़श्ता तसलसल है उसको जो है हम रिव्यू करते हुए जब बेहतर पॉलिसी के साथ जो है वो सही सिमत की तरफ गामजन होंगे, मनसूबा बंदी करेंगे, हमारी क्या ग्राउंड रियलिटी है, उन पे कवानीन का इतलाक कैसे होगा, हमने अवाम का जो है वो एहतसाब किस तरह करना है। अब अगर 400 लीडर जो है वो चाइना के जो हैं, उनको अगर उन्होंने सजा और जजा के मराहिल से गुजार कर उन्होंने करप्शन का खात्मा किया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी आते ही 400 जो है वो लीडर यहां से पकड़ें और उन्हें जो है सजा और जजा से गुजार दें और यहां पे करप्शन खत्म। यहाँ के और दीगर ममालिक के एनवायरमेंट डिफरेंट हैं, यहाँ के लोग और उनके जो मोहल्ले वकूफ है वो मुख्तलिफ है, तो हमें देखना ये चाहिए और मुझे मौजूदा हुकूमत को भी इस पर गहरी नजर रखनी चाहिए कि क्या हमारे अवाम या हमारे जो गुज़िश्ता हुक्मरान या वो करप्ट लोग जो हैं उनको कैसे पकड़ा जाएगा, उन माफिया का खात्मा कैसे मुमकिन होगा, उसके लिए जो है वो क्या हुकूमत जो है वो इतनी मजबूत है। अगर वजीर आजम या हुकूमत जो है
वो सिर्फ चंद लोगों की वजह से कायम है, चंद सीटों की वजह से, चंद टिकटों की वजह से अगर वो दुरुस्त है और कायम है, और तो फिर इसके बाद अगर हुकूमत ये समझे कि वो बेहतर तौर पे जो है वो करप्शन का भी खात्मा कर लेगी और खुशहाली भी जो है इस मुल्क में ले आएगी, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। इसके लिए हुकूमत को सबसे पहले मजबूत होना पड़ेगा। खाली वजीर आजम का दयानतदार और अमानतदार होना, सादक और अमीन होना जरूरी नहीं है। जो उनके साथ टीम है वो जब तक उनका साथ नहीं देगी, उनके साथ शफाफ लोगों का एक ऐसा जो है वो दायरा कार नहीं उनके साथ होगा, उनकी पार्लियामेंट में ऐसे लोगों की अक्सरियत नहीं होगी, तो कैसे मुमकिन है कि अवाम का वो ख्वाब भी पूरा हो और ये जो मुल्क है वो भी करप्शन जो है वो फ्री जो है वो हो जाए। सर, क्या एहतजाज में मुक्तदर अदारों को निशाना बनाना नाकाबिले माफी है? देखिए जी, अदारे जो हैं वो मुल्क के इस्तेहकाम होते हैं, और जब आप अदारों पे बेजा तनकीद करते हैं और उन्हें आप निशाना बनाते हैं तो तब आप ये समझें कि ये मुल्क में इस्तेहकाम होगा, इंतशार की सियासत नहीं होगी, मुल्क में अफरा तफरी नहीं फैलेगी, तो ये मुमकिन नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि ये गद्दारी के सुमरे में भी आता है, और ये इसके साथ साथ दीगर जो मुखालफीन इस मुल्क के हैं उनको भी मौका फराहम कर किया जाता है कि वो जो है वो अपनी ही कार्रवाइयों को यहाँ पे तेजी से करें और उससे ना सिर्फ मुल्क को नुकसान पहुंचाएं बल्कि हुकूमत को भी जो है वो तजलजल का शिकार उसे बनाया जाए। ना हुकूमत में काम होगा ना मुल्क में जो है वो मजबूती होगी। जब दोनों जो है वो कमजोर होंगे तो कैसे मुमकिन है कि मुल्क जो है वो खुशहाली की तरफ गामजन हो या मुस्तहकम हो? तो उसके लिए जरूरी है कि जो लोग भी इंतशार का बाहिस बनते हैं उन पे जो है वो ना सिर्फ सख्ती करनी चाहिए बल्कि इस हवाले से जो है आप, और उसमें भी कोई शक नहीं है कि हर हुकूमत में रहने वाले हुक्मरान जो है वो उनको उनकी जो गुज़श्ता उन्होंने किया है उसी का फल उन्हें मिल रहा है। तो जो हुकूमतें जब अपोजिशन में रही, हुक्मरान अपोजिशन में रहे, उन्होंने जो वतीरा अपनाए रखा आज जो है वही वतीरा जो है वो दीगर लोग अपना रहे हैं। तो जाहरी तौर पे जो है वो आम तौर पे जब हम एक सफ पे नजर आते हैं, एक सफे पे सब एक पेज पे नजर आते हैं, लेकिन हकीकत में जो है वो सियासी जोड़ तोड़ जो है वो अपनी जगह कायम है। हुकूमत को कमजोर करने में जहां अंदरूनी कुवतें हैं वहां बैरूनी साजिशें भी जो है वो कार फरमा है। तो इसके लिए लाजमी बात है ये नुकसानदेह है कि कोई भी ग्रुप जो है वो किसी को भी किसी हवाले से, चाहे वो मजहबी हवाले से चाहे सियासी हवाले से, जब वो इंतशार का बाइस बनता है और अदारों को कमजोर करने की कोशिश करता है तो इसका मतलब ये है कि वो इस मुल्क का मुफाद में नहीं है और वो इस मुल्क से मुखलिस नहीं है। तो हमें बहसियत पाकिस्तानी इस चीज को जरूर, हर चीज के साथ साथ इसमें कोई शक नहीं है कि हुर्मत रसूल जो है वो हर मुसलमान पर फर्ज है और उसके बगैर हमारा दीन नामुकम्मल है, लेकिन हम उसकी आड़ में अगर साजिशों की साजिश को कामयाब होने दें और हम हुब्बुल वतनी के दायरे कार से बाहर निकलते नजर आए तो ये जो है वो किसी को भी ना हुकूमत को काबिले कबूल होना चाहिए, ना इस मुल्क के लिए और ना इदारों को ये जो चीज है वो काबिले कबूल होनी चाहिए। लेकिन अफसोस का मरहला ये है कि हुकूमत और दीगर अदारे भी, आंख उनकी उस वक्त खुलती है जब वक्त गुजर जाता है, जब धरने शुरू हो जाते हैं, जब डेडलॉक का मरहला आ जाता है, उस वक्त आके जब आप अफवाहो तफहीम करते हैं उससे पहले मनसूबा बंदी नहीं की जाती, और फिर जब ये वक्त सानिया हो जाता है उसके बाद हम जो है वो लायमल मुरतब करते हैं, और फिर वही बात है कि जब थोड़ा वक्त और गुजर जाता है तो हम गुज़श्ता गलतियों से भी सीखते नहीं है। तो हमें गुज़श्ता गलतियों से सीखना है, मुल्क को इंतशार से निकालना है और उसमें लाजमी बात है सजा और जजा का अमल लाना है। लेकिन हमने सच्चाई के साथ वादों की पासदारी करते हुए हमने जो असल रूह है उसको भी जो है वो सही करना है, उस पर भी अमल दरामद करवाना है और उसके साथ साथ उन साजिशों को का भी किला कमा करना है जो कि मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं।
शाह सर, क्या मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस लोग गैर मुल्की हैं और क्या इन पर हाथ डालना मुश्किल है? देखिए जी, कोई भी मुल्क में बेशुमार करप्ट माफिया ऐसे हैं जो मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं और उन पे उनकी कड़ियां जो हैं वो जाके उन लोगों से मिलती हैं, उन मजबूत लोगों से मिलती हैं जिनकी वजह से वो जो है वो करप्शन करते हैं। उसमें लाजमी बात है अदारे मुलव्वस होते हैं। जब अदारे मुलव्वस होते हैं तो उन पे ग्रिफ्ट डालना जो है किसी आम हुकूमत के लिए, एक कमजोर हुकूमत के लिए जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो इसमें कोई शक नहीं, वजीर आजम इमरान खान का ये कहना है कि अदारों को मजबूत करना है, उनके कवानीन को तरमीम करते हैं, मजीद सख्त करना है और इन पर हाथ डालना है। लेकिन हाथ कैसे डाला जाएगा जब इन्हीं लोगों जो मुखालिफ कुव्वतें हैं वो पासपोर्ट भी देती हैं, जब इंडिया, अफगानिस्तान, ईरान पासपोर्ट देगा और ये जो है मनी ट्रेल वो ना सिर्फ इस मुल्क से, अगर आप एक रास्ता बंद करते हैं तो काबल दिल्ली और दुबई का रास्ता जो है और समुद्री और फजाई रास्ते जो है वो उनके लिए जो है वो कारामद हो जाते हैं, तो उसके बाद भी, लेकिन कोई भी चीज जो है वो अदारों से और हुकूमत से छुपी नहीं है। लाजमी बात है कि आपने, आपको एक चीज का पता लग गया कि हमारी मईशत को नुकसान हुंडी की वजह से हो रहा है और हुंडी के लिए एक इतना पुराना माफिया जो है वो इतना मजबूत माफिया उस पर गिरफ्त डालनी है, तो लाजमी बात है कि उन अदारों में जो आपके, आपने वो जो टीमें बनाई हैं और जो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट बने हैं उनका जो है वो कोई कारकर्दगी सामने नहीं आ रही, तो उसका मतलब क्या है कि आपको उनके लिए आपने वो बेहतर मंसूबा बंदी नहीं की है। बेहतर मंसूबा बंदी के साथ हर माफिया का कला कमा हो सकता है लेकिन उसकी जड़ों तक पहुंचना अदारों का काम है, और अदारों के भी वो जो है उसमें कोई भी, जब आप सेल बनाते हैं, मॉनिटरिंग सेल बनाते हैं, कोई फोर्स बनाते हैं, उनकी भी जब तक आप चेक एंड बैलेंस नहीं रखेंगे तब तक आप अगर कहें कि आपको रिजल्ट और नतीजे अच्छे मिलेंगे वो मुमकिन नहीं है। मौजूदा हुकूमत खुश आइंदा है कि वो इन पर हाथ डालना चाहती है, इन माफिया का खात्मा चाहती है, लेकिन उसके लिए लाजमी बात है उसे खुद भी मजबूत होना पड़ेगा और ऐसे स्टेप भी उठाने पड़ेंगे जिसके बाद इनका हकीकी तौर पर किला कमा हो और उसमें किसी किस्म की किसी को बिला इम्तियाज जो है वो राय न दी जाए। ये गुफ्तगू का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा मगर एक छोटे से ब्रेक के बाद। अपोजिशन का कौमी इशू पर अदारों के साथ खड़े होने को किस नजर से देखते हैं? देखें जी, कोई भी जब मुल्की मुफाद की बात आए तो ज़ातियात वहां नफी कर जाती है, तो सियासतदानों का आम तौर पर जो जुबान है उस पर यह हर वक्त डायलॉग रहता है कि हम कौमी मुफाद पर एक पेज पे हैं, लेकिन हकीकी तौर पर जो है जब आप एक पेज पर नहीं होते तो कोलोफेल में तजाद जो है वो आम आदमी को भी नजर आना शुरू हो जाता है। उसके बाद ही लाजमी बात वो चीजें आपको नजर आती हैं जिसमें आप इंतशार भी देखते हैं, गैर इस्तेहकाम भी देखते हैं, आप बदहाली भी देखते हैं, आप आवाम में जो है बेचैनी भी देखते हैं, तो ये सारी चीजें अमामिल तभी शुरू होते हैं जब आप कौमी मुफाद को जो है वो मद्देनजर नहीं रखते और उसे जो है वो फहरिस्त में सफे अव्वल पे नहीं लेके आते। तो कौमी मुफाद के लिए लाजमी बात है, इसमें कोई शक नहीं कि अगर वाकई, और हमारा तारीख ये जरूर रही है कि जब भी मुश्किल आई है कोई भी अदारा अवाम के, अवाम हर अदारे के साथ तमाम मिलकर एक पेज पर होकर ही हमने मुकाबला किया है और 71 साल होने को हैं, हमने हर मुश्किल पे, यहां तक के दहशत गर्दी जैसे एक बड़े नासूर पे भी काबू पा लिया, लेकिन इसके बावजूद गैरों के आलाकार जो हैं
ان میں کمی نہیں آئی ہے جب تک آپ اپنے مفاد کے لیے ان کے اعلی کار بنتے رہیں گے تب تک آپ یہ کہیں کہ قومی مفاد جو ہے اس کی واقعی صحیح معنوں میں جو ہے وہ آپ ترجمہ نہیں کر سکیں گے ایسا ممکن نہیں ہے آج بھی جو ہے وہ اپوزیشن لازمی بات ہے اپنے مفاد میں وہ ضرور یہ کہہ رہی ہے ظاہری طور پر ہو سکتا ہے انہیں مقتدر اداروں کا بھی دباؤ ان پہ بھی ہو جیسے حکومت پر ہے ان پر بھی ہے کہ ان ایشوز پر آج ہماری بقا کی جنگ ہے اور اس میں ہم سب نے جو ہے ایک پیج پر ہو کر جو ہے مخالفین کا مقابلہ کرنا ہے اور ملک کے مخالف جب بات آتی ہے تو ہمیں جو ہے قومی مفاد میں ایک ہونا ہے لیکن اس مفاد کے باوجود جو اعلی کار ہیں جو اقتدار کے خواہاں ہیں وہ لازمی بات ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں اپنے مفاد کو اس میں لے کر آ جاتے ہیں اور جب قومی مفاد کے ساتھ ذاتی مفاد پلس ہوتا ہے تو ہم وہی بات بار بار آتی ہے کہ ہم وہ نتائج نہیں حاصل کر پاتے جس کا رونا ہم روتے ہیں اور 71 سال سے روتے آ رہے ہیں ہم مشکل پہ کامیابی حاصل کرتے ہوئے بھی وہ کامیابی حاصل نہیں کر پاتے جس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہم قومی مفاد کی رٹ لگاتے ہیں ہم یقین ضرور دلاتے ہیں زبانی کلامی یقین دلاتے ہیں لیکن پسے پردہ ہم ان قوتوں کے اعلی کار بنے ہوتے ہیں ہم اقتدار کے حصول کے لیے ہم سیٹ کے حصول کے لیے ہم اداروں کو کمزور کرنے کے لیے اور ہم اپنے ذاتی مفادات کو مضبوط کرنے کے تگ و دو میں لگے رہتے ہیں جب ہم اپنے لیے لڑتے ہیں اور قومی مفاد کا نام لیتے ہیں تو اس میں پھر لازمی بات ہے کہ نیت جب اچھی نہیں ہوتی تو نہ پھر مکمل طور پہ آپ کو وہ نتائج ملتے ہیں اور نہ ہی پھر آپ کا پروردگار بھی آپ کا ساتھ دیتا ہے تو اس دفعہ ہمیں یقینی بات ہے ہم بہت مشکل ملک بھی مشکل حالات سے گزر رہا ہے حکومت کوشش کر رہی ہے تو ہمیں واقعی صحیح معنوں میں جو ہے وہ قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں سب نے مل کر اس دلدل سے نکلنا ہے اور اس دلدل سے نکلنے کا راستہ ایک ہی ہے کہ ہم واقعی جو ہے یہ ضرور کریں جو منہ سے بات کریں کولو فیل کے تضاد کو ختم کر کے واقعی ملکی مفاد میں ایک پیج پر ہو جائیں ہم نے اس افراتفری سے نکلنا ہے ہم نے ان گروہوں کو جو دینی حوالے سے یا سیاسی حوالے سے اس ملک کو جو ہے وہ بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو اس کے ترقی کے راستے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں جو افراتفری پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں بلا امتیاز ان کا احتساب کرتے ہوئے انہیں سزا اور جزا دیں اور دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بنائیں تو اگر ہم واقعی احتجاج کرنا کوئی بری بات نہیں ہے احتجاج پرامن ہونا چاہیے لیکن اس میں جب دیگر ایجنسیوں اور غیر ممالک کی ایجنسیاں شامل ہو کر وہاں جب گراؤ جلاؤ کرتی ہیں جب ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتی ہیں جب ایک دوسرے کے سر پھاڑتی ہیں تو لازمی بات ہے کہ ایک مسلمان سے اور بالخصوص محب الوطن سے دوسرے محب الوطن کو اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس کا مطلب کیسے ممکن ہے کہ آپ قومی مفاد پر یکسو ہیں سو ہمیں اس یکسوئی کو پیدا کرنا ہے اور اس ملک کو انتشار سے نکالتے ہوئے استحکام کی طرف گامزن ہونا ہے کیا چینی معاہدوں کے بعد بھی نئی حکومت کو خطرات ہیں دیکھیں جی سعودی عرب کی امداد آئی ایم ایف سے ہم نے جو ہے وہ کاسہ گری کرنے کے بعد چین کا رخ کیا ہے اور ہم نے اس کے بعد ملیشیا جانا ہے ہم لازمی بات ہے کہ جب ہمیں یہ راستے امداد کے نظر آ رہے ہیں اور ہم امیدیں اگرچہ بڑی رکھتے ہیں لیکن اگر ہمیں اس میں کچھ بھی کم سے کم جو بھی ہمیں حاصل ہو جاتا ہے اور ہم اس وقت جو ہے ہمیں تھوڑی تھوڑی بھی امداد اور ہمیں تھوڑی تھوڑی جو ہے وہ معاہدے اگر ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد لازمی بات ہے کہ حکومت کو بھی مضبوط ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں بھی جو ہے وہ خوشحالی ضرور آنی چاہیے اور وہاں اس دلدل سے ضرور نکلنا چاہیے جس کا ہم سیاسی طور پہ معاشی طور پہ شکار ہیں لیکن اب اس میں جو ہے امداد سب سے پہلے مشکل مرحلہ یہ تھا کہ ہم جو ہے وہ سعودی عرب سے چین سے دوستوں سے جو ہے وہ امداد حاصل کریں ہمیں ہمارے لیے خوشائند ہے اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت ہے کہ ہم اداروں نے اور سب لوگوں نے مل کر ایک پیج پر ہوتے ہوئے قومی مفاد میں ہم نے جو ہے یہ لا عمل پر سفر کا آغاز کر دیا ہے لیکن اس کا جو ہے انجام جو ہے وہ اپنی اس نتائج کے ساتھ پورا کرنے کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بہتر لا عمل مرتب کریں ہم پالیسی سازی کریں منصوبہ بندی کریں جب ہم بہتر منصوبہ بندی کے ساتھ بہترین پالیسیز کے ساتھ
جب ہم اس سفر پر ترقی کے سفر پر گامزن ہوں گے تو پھر ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ خوشحالی نہیں آئے گی، حکومت مضبوط نہیں ہوگی، جب حکومت کی کارکردگی جو ہے اس کے بعد اصل مرحلہ یہ ہے کہ جو ہم وعدے کر کے آئے ہیں اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، ہم جو باتیں کرتے ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے. اگر کوئی ہمارا یا حکومتی ترجمان یہ کہہ دیتا ہے کہ ہم نے موب سے وقتی طور پر معاہدہ کیا تھا، ہم تو وقت جو ہے وہ ٹپا رہے تھے، یعنی وقت ٹپانے والا جو مسئلہ ہے اس سے نکلنا چاہیے، ہمیں سنجیدگی اختیار کرنی چاہیے، ہمیں بتانا چاہیے، حکومت کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ وہ سنجیدہ ہے، وہ نا تجربہ کار ہوتے ہوئے بھی تجربہ سیکھ رہی ہے اور ان تجربوں سے استفادہ کرتے ہوئے وہ مضبوطی کی طرف گامزن ہے. اگر وہ انتشاری بیانات کے ساتھ مزید انتشار پیدا کرنے کی کوشش کریں گے اور پارلیمنٹ میں اگر وہ ایک دوسرے سے دستے گریباں ہوں گے، ایک دوسرے کی ذاتیات پہ تنقید کریں گے اور جہاں قانون سازی ہونی ہے وہاں مچھلی منڈی بنی ہوگی، بولیاں لگ رہی ہوں گی، جب اس طرح کا طرز عمل نہ صرف عوام کے سامنے بلکہ انٹرنیشنل طور پہ جب دوسرے ممالک اور قومیں دیکھیں گی تو اس سے غیر سنجیدگی جو ہے اس قوم کے شعور بے شعوری جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے. تو ہمیں اپنا وتیرہ بدلنا ہوگا، رویوں میں تبدیلی لانا ہوگی. امداد کافی نہیں ہے کسی ملک کی خوشحالی کے لیے، امداد کے ساتھ اس امداد کو جو ہے اس کو بہتر صورت میں عمل درآمد اس پہ کرنے کے لیے، اس سے بہتری پیدا کرنے کے لیے منصوبہ بندی اور پالیسیز کی ضرورت ہے، اس میں سنجیدگی کی ضرورت ہے. اور اس سنجیدگی کے لیے آپ کو ایک ایسی ٹیم بنانی پڑے گی جو واقعی جو ہے وہ اس ملک کی مخلص ہو، قومی مفاد میں وہ جو ہے باصلاحیت لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کر جو ہیں ان امدادوں سے مستفید ہوں اور اس ملک کو جو ہے وہ خوشحالی اور ترقی کی طرف گامزن کر سکیں. اگر ہم صرف خالی امداد لے کے وہ گزشتہ رویہ رکھیں گے کہ امداد لی اور اس کو خرچ کیا اور بے ضابطگی سے خرچ کیا، بغیر پالیسی سے، عملی منصوبہ بندی کے بغیر جب ہم ان کو خرچ کریں گے تو لازمی بات ہے پھر آنے والی ایک نئی حکومت جو ہے وہ احتساب کا نعرہ لگائے گی، پھر وہی قرضوں ڈبل سے ٹرپل ہوتے چلے جائیں گے. تو ہمیں قرضوں سے نکلنا ہے، ہمیں کاسہ گری سے نکلنا ہے، ہمیں جو ہے وہ صحیح سمت کا تعین کرنا ہے، اور تبھی ہے جب حکومت سنجیدہ ہوگی اور اپوزیشن کو اور دیگر لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہوئے اس ملک کے مفاد میں جو ہے وہ ایک سفر اختیار کرے گی، تبھی جو ہے وہ آپ سمجھ سکیں گے کہ لازمی بات ہے کہ ہم نے جو ہے وہ چین سے اور چین یا دیگر ممالک سے جو ہے وہ استفادہ کر. کوئی سی پیک اس وقت تک آپ کے لیے جو ہے وہ مستقبل کا روشن جو ہے ایک باب نہیں بن سکتا جب تک آپ سنجیدگی کے ساتھ اس سے استفادہ نہیں کریں گے. اگر آپ کا رویہ غیر سنجیدہ ہوں گے تو آپ کو بڑے سے بڑے خزانہ مل جائیں، کبھی بھی اس ملک میں نہ تو خوشحالی آ سکے گی نہ یہ استحکام آ سکے گا. شاہی سر، پروگرام میں آج کی عوامی بات کیا ہے؟ دیکھیں جی، عوامی بات جو ہے وہ ہم سے آپ سے منسلک ہوتی ہے، اس میں وہی بات بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اپنے گریبان میں جھانکنا ہے. ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تنقید کرتے ہیں، ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو دوسرے کی بات پہ، اپنی بات کو چھوڑ کے دوسرے، ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرے کا بٹن جو ہے وہ قمیض کا کھلا ہوا ہے اور اپنا بٹن جو ہے اس کی طرف ہمارا دھیان نہیں ہوتا. بہر ممالک میں اگر آپ کسی کا بٹن کھلا ہے، کسی کے کف کھلے ہیں، آپ اگر انہیں کوئی یا کسی کی کوئی ایسا جو یہ سامنے کوئی ایسا غیر سنجیدہ سا یا ایسا کوئی غیر فہم سا آپ کو عمل نظر آتا ہے تو آپ انہیں بتانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں اپنا کام سے کام رکھیں. جب آپ وہاں یہ رویہ ہے تو ہمیں کم سے کم اچھے رویوں کی پیروی کرنی چاہیے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا گریبان میں کیا ہے، اپنی طرف ہم دیکھیں گے اور اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کریں گے، اپنے پہ خود تنقید کر کر اپنی اصلاح کریں گے تو دوسرے کی اصلاح آٹومیٹکلی ہوتی چلے گی. معاشرہ سدھرتا ہے خود کو سدھارنے میں، اگر ہم دوسروں کو ہی سدھارنے کی کوشش میں لگے رہیں گے اور اپنی کمزوریوں کو دور نہیں کریں گے اور یہ امید رکھیں گے کہ معاشرہ بہتر ہو جائے گا تو ایسا ممکن نہیں ہے. تو آج کی عوامی بات یہی ہے کہ ہم نے خود کو دیکھنا ہے، اپنے آپ کو درست کرنا ہے. جب ہم اپنے آپ کو درست کریں گے، عوام اپنی کمزوریوں کو دور کرے گی تو حکومت کی
ایوان بالا کی حکمرانوں کی کمزوریاں آٹومیٹکلی دور ہوتی چلی جائیں گی، کیونکہ ایک سدھرے ہوئے معاشرے سے جب لوگ ایوانوں تک پہنچیں گے تو لازمی بات ہے وہ واقعی صحیح معنوں میں صادق بھی ہوں گے، امین بھی ہوں گے، باصلاحیت بھی ہوں گے، اور وہی لوگ ہوں گے جو آپ کے ملک کو جو ہے وہ صفحے اول کے ممالک میں لے کر چلے جائیں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ پروگرام کی پسندیدگی کا شکریہ۔ اپنی تجاویز اور مثبت آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کرتے رہیں۔ آئندہ پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان نازیہ چودھری اور شاہد ندیم احمد صاحب کو اجازت دیں۔ ہم سب کا اللہ نگہبان۔